अहम खबर आपको देंगे। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 5 रुपये 1 पैसा फी लीटर का इजाफा कर दिया गया है। मट्टी के तेल की कीमत में 5 रुपये 46 पैसे फी लीटर इजाफा। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 92 पैसे फी लीटर इजाफा, जबकि पेट्रोल की फी लीटर कीमत 16 सितंबर से 123 रुपये 30 पैसे होगी। हाई स्पीड डीजल की फी लीटर कीमत 120 रुपये 4 पैसे होगी। मट्टी के तेल की फी लीटर कीमत 92 रुपये 26 पैसे होगी। हुकूमत को पेट्रोलियम की कीमत में 1 रुपये फ़ी लीटर की तजवीज़ दी। इससे पहले ओगरा जो भी तजवीज़ देती थी, हुकूमत उनसे कम रुपये पेट्रोल में इजाफ़ा कर देता था, पर इस दफ़ा सब कुछ उल्टा हो गया। इस दफ़ा हुकूमत ने 1 रुपये नहीं बल्कि 5 रुपये 40 पैसे फ़ी लीटर पेट्रोल में इजाफ़ा कर दिया। पेट्रोल प्राइस हाई होने पर आवाम का गुस्सा ठंडा करने के लिए फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि पेट्रोल का प्राइस पाकिस्तान में खित्ते के दीगर ममालिक से अब भी कम है। येस, इट इज़ राइट, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि पेट्रोल का प्राइस पाकिस्तान में नेपाल, बांग्लादेश, चाइना और इंडिया के मुकाबले में पेट्रोल का प्राइस पाकिस्तान में अब भी कम है। पर उनकी करेंसी को भी देख लेते हैं। करेंसी में चाइना की 1 चाइनीज़ यन जो है दैट्स इक्वल टू 26.37 पाकिस्तानी रुपीज़। 1 इंडियन रुपीज़ इज़ इक्वल टू 2.30 पाकिस्तानी रुपीज़, और 1 बांग्लादेश टिक्का जो हैं वो इक्वल हैं 1.99 पाकिस्तानी रुपीज़। 1 नेपालियन रुपीज़ इज़ इक्वल टू 1.44 पाकिस्तानी रुपीज़। तो उनकी करेंसी भी हमसे अच्छी हैं। गाइस, कोई भी मुल्क इंडिपेंडेंट नहीं होता, हर मुल्क का कोई ना कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करना पड़ता है। अब जितना करेंसी स्ट्रॉन्ग होगा उतना इंपोर्ट आपको सस्ता और एक्सपोर्ट आपको महंगे दामों बेचना पड़ेगा, यानी आपके मुल्क में महंगाई कम होगी। इसको अच्छी तरह से समझने के लिए पाकिस्तान और इंडिया का मिसाल ले लेते हैं कि लेट्स से पाकिस्तान एक प्रोडक्ट जो है वो इंडिया को एक्सपोर्ट करना चाहता है, तो उस प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो 100 रुपीज़ है। तो इंडिया को ये 100 रुपीज़ का प्रोडक्ट जो है वो उनको 43.47 रुपीज़ में मिलेगा, क्योंकि उनकी करेंसी अच्छी है। पाकिस्तान की करेंसी इतनी अच्छी नहीं है अनफॉर्चुनेटली। अच्छा, अगर पाकिस्तान वहाँ से कोई प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहता है और उस प्रोडक्ट का प्राइस 100 इंडियन रुपीज़ हैं, तो वो पाकिस्तान को यहाँ पे 230 पाकिस्तानी रुपीज़ में मिलेगा, जो कि डबल से भी ज़्यादा महंगा पाकिस्तान को मिलेगा। सो इससे यानी करेंसी आपकी जितनी अच्छी होगी उतना यहाँ पे महंगाई कम होगी, और अगर करेंसी आपकी इतनी बेस्ट नहीं है एज़ कम्पेयर टू द अदर कंट्रीज़, तो उतना महंगाई ज़्यादा होगी। जैसे जैसे ग्लोबल मार्केट में क्रूड ऑयल यानी खाम तेल का प्राइस बढ़ता है, वैसे ही हर मुल्क में पेट्रोल का प्राइस भी बढ़ता है। पर ग्लोबल मार्केट में प्राइस ज़्यादा होने के बाद मुल्क के सरकार पे डिपेंड करता है। कुछ सरकार ऐसे होते हैं जो इसमें भी सियासत कर देते हैं, पेट्रोल का प्राइस वही रख देते हैं जो पहले थे और बाकी चीज़ों में टैक्स बढ़ा देते हैं, यानी मुल्क के ख़जाने को पेट्रोल टैक्स की बजाय दूसरे टैक्स से बढ़ देते हैं। पर पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान में पेट्रोल का प्राइस रेगुलेट करने के लिए एक इदारा कायम किया गया है जिसका नाम ओगरा यानी ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी रखा गया। ओगरा ही ग्लोबल मार्केट में पेट्रोल का प्राइस देखता है और उसके अकॉर्डिंगली फिर पेट्रोलियम डिवीज़न को रिक्वेस्ट भेजता है, और पेट्रोलियम डिवीज़न फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को रिक्वेस्ट भेजता है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस फिर प्राइम मिनिस्टर की मशवरत से पेट्रोल का प्राइस अप या डाउन करता है। जैसे मैंने अभी फ्यू मिनट्स पहले डिस्कस कर लिया कि पेट्रोल का प्राइस क्रूड ऑयल ही डिसाइड करता है।
اس کے بعد ہر کنٹری نے اپنا اپنا پالیسی بنائے ہوئے ہیں جس کے تحت وہ پیٹرول پرائس کو اپ یا ڈاؤن کرتے رہتے ہیں. جیسا کہ انڈیا کو ہی لے لیتے ہیں، وہاں پیٹرول کا پرائس ہر روز صبح کے 6 بجے بدلتے رہتے ہیں. یعنی ہر صبح پیٹرول کا پرائس 1-2 روپے یا بڑھتا ہے یا کم ہوتا ہے. پاکستان میں ایسا نہیں ہے. پاکستان میں ہر مہینے کے پہلے اور 16 تاریخ کو پیٹرول کا پرائس بدلتے رہتے ہیں. یعنی مہینے میں 2 دفعہ پیٹرول کا پرائس اپ یا ڈاؤن ہوتا ہے. ہر ملک اپنی اخراجات کو پورا کرنے کے لیے عوام سے پیسے لیتی ہیں جس کو ہم ٹیکس کہتے ہیں. یعنی اگر آپ بال پوائنٹس بھی خریدتے ہیں اور اس بال پوائنٹس کا پرائس 20 روپیز ہے تو ان میں 4 روپیز ٹیکس آپ حکومت کو ادا کرتے ہیں. پیٹرول میں سرکار 10% کسٹم ڈیوٹی چارج کرتا ہے اور 10.54% جنرل سیل ٹیکس امپوز کرتا ہے اور 2.09 روپیز پر لیٹر پیٹرولیم لیوی کے کھاتے میں عوام کو ذبح کرتے ہیں. مثال کے طور پر اگر پیٹرول کی اپنی قیمت پر لیٹر 100 روپیز ہیں تو ان میں آپ 10 روپے کسٹم ڈیوٹی ڈال دو، 10 روپے آپ اس میں جنرل سیل ٹیکس ڈال دو اور 2 روپے پیٹرولیم لیوی، یعنی ٹوٹل آپ کو یہ 1 لیٹر پیٹرول 122 روپے میں ملے گا، نہ کہ 100 روپیز میں. اب یہ جو میں نے ٹرمینالوجیز یوز کی ہیں ان کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. کسٹم ڈیوٹی، جو بھی چیز آپ کو بیچنا ہو باہر سے یا منگوانا ہو باہر سے، یعنی جب بھی وہ پروڈکٹ انٹرنیشنل بارڈر کراس کریں تو سرکار اپنی ریونیو کو بڑھانے کے لیے اس پروڈکٹ پہ ٹیکس لاگو کرتا ہے جس کو ہم کسٹم ڈیوٹی کہتے ہیں، جنرل سیل ٹیکس. اب ملک کے اندر آپ نے جو بھی چیز خریدنی ہو تو اس میں بھی آپ کو کچھ پیسہ سرکار کو دینا پڑتا ہے. اس کو ہم جنرل سیل ٹیکس کہتے ہیں، پیٹرولیم لیوی. ہر سال سرکار اپنا ایک ٹارگٹ سیٹ کرتا ہے کہ ہم نے اس سال اتنا ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے. اس ٹیکس کا ایک بڑا حصہ سرکار فیول یعنی پیٹرولیم سے کلیکٹ کرتا ہے جس کو پیٹرولیم لیوی کا نام دیا گیا، جو کہ اس سال 2.09 روپیز پر لیٹر سیٹ کیا گیا ہے. دنیا میں ہر چیز ڈیمانڈ اور سپلائی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جس چیز کا بھی ڈیمانڈ بڑھ جاتا ہے اور سپلائی کم ہو جاتی ہے اس چیز کا پرائس زیادہ ہو جاتا ہے. کووڈ میں کروڈ آئل کا پرائس کم ہو گیا تھا کیونکہ ایروپلین نہیں اڑ رہی تھی، گاڑیاں نہیں چل رہی تھی، انڈسٹریز رک گئی تھی، سو ڈیمانڈ کم تھا. اس لیے کروڈ آئل کا پرائس کافی گر چکا تھا جس کی وجہ سے پیٹرول کا پرائس بھی کم تھا. پیٹرول کے پرائس کو کم کرنے کے لیے پہلے ہمیں پیٹرول کو ڈالر میں امپورٹ کرنا چاہیے. سیکنڈ، ہماری جو بجلی کی پیداوار ہیں جس کا ایک بڑا حصہ پیٹرول کی مدد سے پیدا کیا جاتا ہے، اس کو اگر ہم ہائیڈرو پاور پلانٹ یا جیو ترمل یا سولر یا ونڈ پاور پلانٹ میں کنورٹ کر لیں تو اس سے ہمارے ملک میں پیٹرول کا ڈیمانڈ کم ہوگا جس کی وجہ سے پیٹرول کا پرائس بھی کم ہوگا. پیٹرول کی قیمت جب بڑھ جاتی ہیں تو ملک کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھ جاتا ہے، ٹریولنگ چارجز بڑھ جاتے ہیں جس سے نہ صرف پبلک ٹرانسپورٹ چارجز بلکہ پروڈکٹ کے پرائس بھی بڑھ جاتے ہیں کیونکہ ٹرانسپورٹیشن چارجز بڑھ جاتے ہیں. یعنی ہر چیز میں مہنگائی آ جاتی ہے. CNG اور LNG کی قیمتوں پر بھی ڈائریکٹ ایفیکٹ پڑتا ہے. صنعت کاروں کے لیے پیداواری لاگت بھی بڑھ جاتی ہیں جس کا ڈائریکٹ ایفیکٹ عوام پر پڑتا ہے. آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں اپنی رائے سے کمنٹ باکس میں آگاہ کر دیجیے گا. اگر چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.